वेलकम बैक। तो कुछ दिनों से एक पाकिस्तानी पॉडकास्ट काफी वायरल हो रहा है बांग्लादेश के अंदर भी और पाकिस्तान के अंदर भी। दानियल भाई का एक पॉडकास्ट काफी वायरल हो रहा है जिसमें से एक लड़की बांग्लादेश में रह के आई है और बांग्लादेश के अंदर रहने के बाद पाकिस्तान के अंदर बांग्लादेश के अपनी सारी एक्सपीरियंस को बयान कर रही है और बांग्लादेश के एक्सपीरियंस के साथ वो पाकिस्तान को कंपेयर करी कि किस तरीके से बांग्लादेश के अंदर उनको क्या क्या चीजों का सामना करना पड़ा और बांग्लादेश के कौन सी अच्छी चीजें जो पाकिस्तान के अंदर इस टाइम पे नहीं है। इन सब चीजों के बारे में भी बात करेंगे और देखेंगे कि पाकिस्तानी लोगों के दिल में बांग्लादेश के लिए नफरत है या प्यार है। आइए स्टार्ट करते इस वीडियो। इसमें हमें थोड़ी सी डिफिकल्टी फेस की थी। आई अंडरस्टैंड। अच्छा मुझे बताओ कि जब बांग्लादेश गई पहला शुरू के दिन कैसे गुजरे, क्या डिफरेंस तुम्हें दिखा बांग्लादेश और पाकिस्तान में? जनरल डिफरेंस की बात करते हैं, फिर हम उसको ना कैटेगरी में डिवाइड करेंगे। जनरली स्पीकिंग हमें लगता है कराची का ट्रैफिक ज़्यादा है। कराची इज़ हेवन। क्या बात कर रही हो? बांग्लादेश का ट्रैफिक इज़ डेडली। आधे घंटे फिगर आधा घंटा 15 मिनट का रास्ता है ना, अगर आप गाड़ी में बैठ गए 45 मिनट से पहले आप नहीं पहुँचेंगे। ढाका में? यस। अबे नहीं यार। इट इज़ जैम पैक्ड। तो मेजॉरिटी ऑफ द पीपल दे चूज टू टेक रिक्शाज एंड द रिक्शाज CNG वाले नहीं, CNG को CNG कहते हैं। दे हैव दोज रिक्शाज विच आर रियली फन फॉर मी कि वो आगे बंदा साइकिल पे चला रहा होता है एंड पीछे दो लोग बैठे हुए होते हैं। तो इट्स फन दैट वे, बट मेजॉरिटी ऑफ द पीपल ऑप्ट फॉर दैट बिकॉज आप गाड़ी में बैठे तो आप फंस गए। बहुत मेजर ट्रैफिक है। दूसरा मेजर डिफरेंस, पाकिस्तान में बारिश अगर हो जाए साल में एक आध दफ़ा शहर डूब जाता है। इतनी सी बारिश होती है शहर डूब जाता है। कराची में तो या कराची इज़ गॉन। ढाका में कुछ एरियाज़ हैं, देयर वाज अ टाइम वहाँ पे बारिश खासी होती है। देयर इज़ अ लॉट ऑफ मानसून बहुत रहता है विच इज़ रियली गुड क्योंकि गर्म बहुत है। बारिश होती है ठंडा हो जाता है, फिर बारिश होती है फिर ठंडा हो जाता है। बट सो आई लिव इन गुलशन का एरिया, वो वहाँ का पॉश इलाका है। इकबाल, हाँ वो वहाँ का पॉश इलाका है। इट्स लाइक यहाँ का डिफेंस क्लिफ्टन कह लो। बारिश तूफ़ानी भी होगी ना, 2 सेकंड बाद बाहर निकलोगे लगेगा कुछ नहीं है। देयर ड्रेनेज सिस्टम इज़ ग्रेट। बहुत अच्छी बात है। बट हाँ अगर आप पुरान ढाका की तरफ जाएंगे, अंडर डेवलप्ड जगह जाएंगे, वहाँ पे ये होगा। एक दफ़ा ऐसे सुनने में आया था कि पानी भर गया, घुटनों तक या टखनों तक पानी आया था एंड पीपल लाइक कि क्या हो रहा है ना। तो मतलब सिस्टम अच्छा है भाई, बहुत अच्छा है। अच्छा है, कंपैरेटिवली बहुत अच्छा है। उनका इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है, उनकी बिल्डिंग्स आर रियली नाइस। रोड कैसे हैं? हाँ रोड्स कंजस्टेड बहुत हैं, इसीलिए जो उनकी बिल्डिंग्स, पता है हमने 6-8 महीने बाद सर उठा के देखा तो यार बिल्डिंग्स तो बड़ी खूबसूरत हैं, लेकिन इतनी छोटी छोटी रोड्स हैं ना, इट्स लाइक इट्स स्मॉल। तो आप ट्रैफिक में इतना फंसे रहते हो कि यू डोंट रियली गेट द चांस टू अप्रिशिएट द ब्यूटी मच। अच्छा। या और ये फ्लाईओवर और अंडरपास इस तरह की चीज़ें, उनका पूरा एक इंफ्रास्ट्रक्चर रिसेंटली उनका एक बड़ा ब्रिज खुला है। इट्स कॉल्ड द पद्दा ब्रिज। इट्स रिटन पादमा बट दैट्स हाउ इट्स प्रोनाउंस्ड, कॉल्ड द पद्दा ब्रिज। तो उसने लोगों के लिए बहुत आसानी कर दी है बिकॉज इट connects the roads and stuff, and it's one of the biggest bridges they've got. So they are still developing, but Pakistan is way ahead, I will say. Crime? Yeah, that one thing. This I really appreciate over there. Crime rate मेरे एक्सपीरियंस में और जहाँ तक मैंने देखा है कराची के आगे बहुत कम है। It's a lot safer. मैं रात को 11 बजे भी जिम से अपने जिम के कपड़ों में पैदल घर आ जाती हूँ एंड मुझे इतना सा भी डर नहीं लगता। कितना दूर है घर वहाँ से? A good 15 minutes walk. 15 minutes walk is a lot. मैं आराम से चिल में चलती फिरती अकेले घर आ जाती हूँ एंड आई डोंट फील द नीड कि यार मेरी चादर मेरे पास है कि नहीं, डू आई हैव अ जैकेट, डू आई नीड टू रैप माई सेल्फ अप इन समथिंग कि कोई आके हाथ ना लगा दे। नो वन गोना स्टेयर एट यू। मैं नकाब करके निकलूँ या मैं शॉर्ट्स पहन के निकल जाऊँ, नो वन इज आई डिस्कम्फर्ट नहीं फील होता बिकॉज पीपल आर स्टेयरिंग एट यू दैट वे। कंपेयर टू दैट वो एक साल जो मुझे वो कम्फर्ट मिला है ना, जब मैं वापस आई हूँ, मेरी सुबह 6 बजे की फ़्लाइट थी, 8 बजे मैं अपने घर वालों के साथ नाश्ता करने उतरी। मैंने कहा मुझे हलवा पूरी खानी है। आई गॉट अप एट अ रेस्टोरेंट एंड आई वॉज वेयरिंग माई स्वेट पैंट्स, आई वॉज वेयरिंग अ बैगी टी-शर्ट, बट द वे पीपल वर स्टेयरिंग एट मी, I mean I felt embarrassed and I asked them, I was like, listen, is something wrong with my clothes because they're staring at me as if I'm not wearing clothes. What's going on? And I still feel so uncomfortable. I should not have to, feel the need to cover myself for safety. That is one big issue here. वहाँ पे मैं इस चीज़ को बड़ा अप्रिशिएट करती हूँ, चाहे रिक्शे वाला हो, चाहे कोई भिखारी हो, चाहे कोई पढ़ा लिखा बंदा हो, कोई मेरे कपड़ों पे कमेंट कर भी रहा है ना तो मेरे तक नहीं आ रहा और ना ही और देख ही नहीं रहा करीब से गुजरते हैं माशाल्लाह सुभान अल्लाह इस तरह की बात। Not once.
Not once have I been touched inappropriately. And I say this because it's so common here. आप किसी 13 साल की बच्ची से भी पूछ लेंगे ना, ask any female that exists in the बहुत country. बड़ा डिफरेंस है ये, बहुत बड़ा डिफरेंस है, क्योंकि पूरे पाकिस्तान का प्रॉब्लम है ये, पूरे पाकिस्तान का, चाहे कराची हो, लाहौर हो, किसी भी इस्लामाबाद, फीमेल कहीं से भी पूछ लो, ऐसी कोई नहीं है जो कि अपनी जिंदगी में कराची में पॉसिबल ही नहीं है। रास्ते में चलते फिरते हाथ ना लगा हो, नॉट या ओनली फिर कुछ बैड कराची, एक्सपीरियंस पूरे पाकिस्तान का प्रॉब्लम यही है। और हम लड़के तो, लड़कों का या बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम ये है कि वो इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करते। बाहर तो बिल्कुल जानवर लोग घूम रहे हैं, ठीक है, वो आपकी पिक्चर भी ले रहे होते हैं, आपकी वीडियोस भी बना रहे होते हैं, आपको देख भी रहे होते हैं, आपको आप पर आवाज़ें भी कसते हैं, आपको हाथ भी लगाने की कोशिश करते हैं, आपको तंग करके रखा हुआ होता है। देन आपके, अगर आप गाड़ी चला रही हैं तो आपके पीछे अपनी गाड़ी लगा देंगे। आप अनसेफ्टी की ना यहाँ पे लिमिट ये है दानियाल कि मैं लाहौर में पढ़ती थी, 4 साल मैंने वहाँ पढ़ा है, मैं अकेली रही हूँ, अकेले मैंने ट्रैवल किया। डेवू में बहुत दफ़ा अकेले आई हूँ, बट जब मैं डेवू में आती थी आई यूज़ टू मेक श्योर कि मैं अपने सर से पैर तक ना शॉल में बॉल बन के ऐसे बेड के कोने में ना सो जाती थी, किसी को पता ही ना चले मैं लड़की हूँ। वो मैंने अपनी सेफ्टी के लिए किया, क्योंकि मुझे पता है यार यहाँ पे ये सब कोई मुझे तंग कर सकता है, मैं डरी हुई भी होती थी। लेकिन उसके बावजूद once I woke up at 5 in the morning because someone was trying to grab me from behind my seat, and I got up and saw it was a पढ़ा लिखा कोई यूनिवर्सिटी गोइंग लड़का था, और वो सीट से पीछे हाथ डाल के पता नहीं मेरी कोनी पकड़ रहा था उसको क्या। एंड मैं इतनी नींद में थी, मैंने उसको मैंने नींद में गालियाँ दी, लेकिन मैंने पूरी बस में एक बंदा कोई कुछ नहीं बोला। एंड ही जस्ट स्टेयरिंग एट मी लाइक व्हाट हैव आई डन, लाइक व्हाट आर यू इवन ट्राइंग टू ग्रैब, व्हाट आर यू डूइंग। उसके बाद से मैं डेवू के 18 घंटे के सफ़र में एक दफ़ा भी सो नहीं पाई, वरना मेरी आदत में ट्रैवलिंग में ना मैं 20 घंटे के लिए सो जाती थी, सो जाती थी मैं, और 20 घंटे बाद उठती थी कराची पहुँच के। उसके बाद से आई बीन वेरी स्कैर्ड, बिकॉज सुनने में शायद इतनी बड़ी बात नहीं लगती यार, क्या हुआ हाथ ही तो लगाया नहीं भाई, क्यों बड़ी बात नहीं लगती है, अंदर तक काम जाता है बंदा, कभी चढ़ जाती है। यू कांट फंक्शन इन दैट मोमेंट। कहना आसान होता है अपनी बहनों को कि यार थप्पड़ क्यों नहीं मार दिया रिक्शे वाले को तुमने। मेरे घर के नीचे रिक्शे वाले ने मुझे उतारा है, एंड ही सेड समथिंग वेरी इनअप्रोप्रिएट टू मी, एंड मी बीइंग मी इट वाज अ वेरी एक्सपेक्टेड रिएक्शन कि मैंने लगा देना था चमाट। एंड मामा वाज लाइक तुमने कुछ किया क्यों नहीं। And मैं कहाँ प्रीति सपना खड़े होके, आई डिडंट नो व्हाट टू डू, I was just standing and staring at the guy. I didn't know what to do. और ये चीज़ कराची में नहीं सही हो रही है। I don't travel in a Kareem after dark. I shouldn't be scared for my life, right? That should not be the case. कोई तो शहर ऐसा हो पाकिस्तान में जहाँ हम उसको, देखो टाइम तो लगेगा चीज़ों को सही होने में, लेकिन कोई तो शहर ऐसा हो जो कि हम मिसाली तौर पर बोल सकें कि यार ये शहर है, यहाँ ऐसा होता नहीं है, और फिर किस तरह से उन्होंने इस मसले को ख़त्म किया है। हम तहसील टू तहसील, डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट, तहसील से लेकर फिर शहरों तक जो है ना, इसको हम अप्लाई करें उस मसले को। लेकिन ये हर गाँव में, हर तहसील में, हर डिस्ट्रिक्ट में, हर शहर में ये मसला है। Tell me this, how will there ever be like proper change when the idea of consequences is not that obvious? Zahir Jafri, what was this guy's name? Zahir Jafar, सही नाम है। Zahir Jafar, yeah. He has been given a death sentence after how long? After a year. After a whole year. दोबारा से उसने उसके ऊपर जो है ना वो ले लिया है। What the hell? दोबारा अप्लाई करेगा वो दोबारा। You really needed a whole year to punish someone for beheading a human being? You needed a year to think about that? माना कि उसके अम्मा अब्बा पे क्या गुजर रही होगी, बट ऑनेस्टली स्पीकिंग उसने जो किया है उसको सीधा डेथ सेंटेंस देना भी आई थिंक इज़ बहुत, अगर उस पर इट्स नथिंग। ही डिज़र्व्स टू गो थ्रू एटलीस्ट हाफ ऑफ व्हाट ही पुट दैट पुअर गर्ल थ्रू। आज वो बंदी है, कल को कोई और होगी। कितने केसेस होते हैं, होते रहते हैं। दे कीप ब्रशिंग इट अंडर द रग रोज। और सिर्फ हम तो बहुत बड़े केस की बात कर रहे हैं ना, जो कि लोगों को दिख गया, और उसके दिखने की बहुत सारी वजूहात थी। लेकिन यहाँ पर इस मुल्क में इस तरह के मसले रोज़ चल रहे होते हैं, और बड़े अफसोस के साथ मैं कह रहा हूँ रोज़ चल रहे होते हैं। लेकिन अभी अगर हम सिर्फ स्ट्रीट हरासमेंट की बात करें अगर, तो ये रेशो इतना ज़्यादा है कि ये बड़ा इंटरेस्टिंग कंपैरिजन किया आपने कि ढाका के अंदर इतनी ज़्यादा चीज़ एग्जिस्ट करती नहीं। ये चीज़ वाकई में, मैं अकेली किसी भी टाइम निकल के सब्ज़ी लेने चली जाती हूँ इन माई नाइट सूट, एंड ये करने के लिए अगर मुझे ज़रूरत फील हो रही है ना अपने आप को मज़ीद कपड़े चेंज करने की, दैट इज़ ओनली फॉर पर्सनल रीजंस। ये नहीं है
کہ یار چوکیدار کیا بولے گا, یا چوکیدار کیسے دیکھے گا, یا پھر سبزی والا کیسے دیکھے گا. سب میری شکل پر ہی دیکھ رہے ہوتے ہیں, کسی کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا میں نے پہنا ہوا کیا ہے. میں جو پہنتی ہوں وہ صرف ریزنز میری حد تک ہی ہونے چاہیے نا. بنگلہ دیش کی ترقی میں ایک بہت بڑا ریزن خواتین کا ہے, اور یہاں میں آنا چاہ رہا تھا بیسکلی. وہاں پر مجھے ایک بات بتاؤ, کراچی کا تم نے ایک پورا ورک سسٹم دیکھا ہے, کراچی میں تم نے دیکھا ہے کہ کتنے پورے پاکستان میں کتنی % ہے خواتین کی جو کام کر رہی ہوتی ہے. اب مجھے بنگلہ دیش کو بتاؤ کہ وہاں کام کس طرح کرتی ہیں, کیونکہ میں نے آرٹیکلس میں تو پڑھا ہے اور ویڈیوز میں ڈاکیومنٹریز میں دیکھا کہ وہاں خواتین پراپر طریقے سے کام کر رہی ہوتی ہے. اکانومی ایک بہت بڑا پارٹ ہے خواتین, اور یہاں پر نہیں ہے, ایک بہت بڑا ڈفرینس ہے یہاں پر. تو اچھا وہاں پر کس طرح سے کام کر رہی ہوتی ہیں؟ In my experience, I've seen it the other way around. Maybe it's different in different industries, but the ratio of women working that I have seen is very less compared to men, compared to Pakistan. There are women working, but بہت کم ریشو ہے. مطلب روڈ پر آپ نے چلتے ہوئے نہیں دیکھا لڑکیوں کو وہاں پر؟ ہیں, اگر ہم لوگ دیکھو روڈ پر اگر نکلتے ہیں, آدمیوں کا ریشو زیادہ ہے. روڈ پر اگر ہم لوگ نکلتے ہیں کراچی میں تو ہمیں یہاں پر مرد زیادہ دکھتے ہیں اور عورتیں بالکل کافی کم دکھتی ہیں. لیکن اگر ہم بازاروں میں جاتے ہیں تو ظاہر ہے وہاں خواتین زیادہ دکھتی ہیں اور مرد کم دکھتے ہیں. لیکن ہم اگر فیکٹریز کی بات کریں, اگر ہم لوگ اکانومی کی بات کریں, پوری انڈسٹریز کی بات کریں, تو وہاں پر یہاں پر جو ہے عورتوں کا تناسب بہت زیادہ کم ہے, بہت زیادہ کم ہے. ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, کیونکہ ہماری 50% پاپولیشن جو ہے اگر کام نہیں کرے گی تو اکانومی ہماری کیسے آگے بڑھے گی ملک کی. لیکن بنگلہ دیش کی جو پورا اسٹیٹس میں نے نکالے تھے اور جو پوری ریسرچ کی تھی اس کے مطابق بنگلہ دیش میں خواتین بہت زیادہ کام کر رہی ہوتی ہیں, اسپیشلی انڈسٹریز کے اندر بہت زیادہ کام کر رہی ہوتی ہیں, اور ہر طرح کی فیلڈ میں بہت زیادہ کام کر رہی ہوتی ہیں. لیکن آن گراؤنڈ تو میں یہ چیز شاید بہت زیادہ, I'll be very honest, میں نے جو ایکسپیرینس کیا اس میں مجھے ایسا فیل نہیں ہوا. That's very strange. In fact, یہاں پہ I've worked for these brands and it's like 80 to 90% are women, especially in Khadi. It's like a woman-run Amazing company. At least the design studio. There are men also working in the different departments, but design studio is like 95% women. And I think from far apart it comes out differently, but اتنا مزہ آتا ہے نا جب سب مل کے کام کر رہے ہوتے ہیں. It's not as controversial as it may sound. And it's fun when smart people who actually want to work are working together and creating something amazing. تو یہ چیز میں نے پاکستان میں ایکسپیرینس کی ہے. وہاں پر ایٹ لیسٹ ان دا کمپنی دیٹ آئی ایم ورکنگ ریشو عورتوں کا فی الحال بہت کم ہے. بٹ دیر آر ادر برانڈز آلسو, جیسے وہاں ایک برانڈ ہے یلو, اٹ کمز انڈر بیکسم, تو وہاں پہ اسٹل دیر آر مور گرلز. بٹ I have visited that place because میں وہاں کسی کو جانتی تھی. I had a mutual. I went to see them. میں ان سے ملی. He showed me around. تو وہاں بھی عورتیں کام کر رہی ہیں, but I've seen more men around. تعلیم کا کیا تناسب دیکھا آپ نے؟ مطلب پڑھے لکھے لوگ آپ کو دیکھے ہیں وہاں پر بہت زیادہ, یا پھر پاکستان والا ہی حال ہے کہ مکس اینڈ میچ ہی چل رہا ہے اور کوشش کر رہے ہیں ابھی سب پڑھنے کی تعلیم؟ مکس اینڈ میچ ہے, but the people that are educated and are working in different industries, ان سے ایٹ لیسٹ مجھے یہ نالج ملی ہے کہ اسکول سسٹم میں نا دا ٹیچنگ اتنی پراپر نہیں ہے. نہ پراپر انگلش سکھائی جاتی ہے, نہ پراپر بانگلہ سکھائی جاتی ہے. تو دیز پیپل ہو ہیو ڈیفیکلٹی اسپیکنگ اینڈ رائٹنگ انگلش, دے ہیو دا سیم اماؤنٹ آف ڈیفیکلٹی رائٹنگ بانگلہ. They can speak it because it's their language they use at home. But when it comes to like education, یہ ایک مسئلہ ہے کیونکہ مڈل کلاس بہت کم ہے, یا تو بہت امیر لوگ ہیں لوڈڈ, اچھا, یا تو لوور مڈل کلاس کی طرف ہے. بیچ کا مڈل کلاس جو یہاں پہ سب سے زیادہ کامن ہے کراچی پاکستان میں, وہ بہت کم ہے. ہمارے پاس تو میجورٹی مڈل کلاس ہے, رائٹ, وہاں پہ میجورٹی مائنورٹی میں آتی ہے. ہمارے کرائسس چل رہا ہے جس کی وجہ سے مڈل کلاس سلو لوور مڈل کلاس کی طرف جا رہی ہے. دس از ریئلی سیڈ, لیکن انشاءاللہ تھوڑا سا ٹائم لگے گا اگر چیزیں بہتر ہوئیں. I hope it gets better. Oh my God, Pakistan has become so expensive. I'm losing my mind. میری اماں ابھی میرے بھائی سے بات کرتے ہوئے کہیں صبح سے رو رہی ہے, یہ اتنا مہنگا ہے, مہنگا ہو گیا, بہت مہنگا ہو گیا. کیا ہو گیا ایک سال میں؟ I haven't been here for a year and now I've come back. I'm like, what is going on? What is going on? Yeah. So expensive. I'm really sorry, لیکن ہم لوگ ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں اور اللہ ہمیں بچائے.
اور کسی کو بس خیال آ جائے کوئی ہمیں ایڈ دے دے کسی طرح سے کچھ نہ کچھ ہو جائے, کوئی نہ کوئی جگاڑ لگ جائے کہ ہم بچ جائیں, لیکن ابھی حالات ٹھیک نہیں ہیں. حالات تو ٹھیک نہیں ہیں. یا آئی ایم ریئلی سوری فار دیٹ. ایون آئی ایم ویری سوری بیکاز مائی فیملی لیوز ہیئر. اچھا اب مجھے بتاؤ کہ پاکستانیوں کے بارے میں بنگالیوں کی کیا سوچ ہے, جینوئن سوچ, اور ڈیٹیل میں تم ایکسپلین کر سکتے ہو کیونکہ ہم اچھی بری دونوں چیزیں دونوں سائڈ دیکھتے ہیں. ہم صرف اور صرف یہ نہیں بولتے نہیں یار یہ ہم دونوں کو لے کر چلتے ہیں, وہی سینٹرسٹ والی اپروچ. سو اٹس اے مکس. کیونکہ یار ایک وقت تھا کہ پاکستان کا حصہ تھے, ٹھیک ہے, اب جب وہ ٹوٹتا ہے اور یہ پوری ہسٹری اور اتنے معاملات, آج کیا سچویشن ہے, آج کا بنگالی کیا سوچتا ہے, آج کا بنگالی پاکستان کے بارے میں کیا سوچتا ہے آن ایوریج؟ سو پہلی بات تو اٹ از اے مکس, ٹھیک ہے, بٹ زخم تو ہیں. 21 فیب ان کا انٹرنیشنل لینگویج ڈے ہوتا ہے. دے ویئر بلیک اینڈ وائٹ دیٹ ڈے. دے سیلیبریٹ دیٹ ڈے بیکاز دیٹ از دا ڈے دے گاٹ فریڈم ٹو یوز بانگلہ ایز دیئر اون لینگویج. ہماری ڈیمانڈ یہ تھی کہ اردو لینگویج ہو مین سب کی, اینڈ دے وانٹیڈ ٹو کیپ بانگلہ اور بنگالی. اب تھوڑا ڈفرینس ایکسیپٹنس میں کمی اکثر فیل ہوتی ہے. they are trying very hard to be nice to us, to be accepting of us, but کچھ جگہوں پہ جو ہے نا you can tell کہ اتنا 100% ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے ہیں. سو جیسے ہوتا نا, آپ نے کسی کے ساتھ بہت برا کیا ہو اور وہ آپ سے دوستی کرنا چاہ رہا ہو, اینڈ آپ سے بڑی اچھی دوستی چل رہی ہو, لیکن کہیں آگے آپ کو ایک تانا ضرور مارے گا, یار تم نے میرے ساتھ یہ کیا تھا. It's like that, but they are trying really hard and we are at fault. دیکھیں سب سے پہلے میں آپ کو یہاں پہ ایک بات کر دوں کہ دیکھیں بنگلہ دیش جو ہے پاکستان کا ہی ایک ٹکڑا تھا, جیسے یہ پاکستان انڈیا کا تھا. یہ سب چیزوں کو ماننی پڑے گی. غلطیاں یار دیکھو ہر جگہ سے ہوئی تھی. ہم اس ٹائم پہ جب پاکستان کی جو ابھی کنڈیشن ہے, کرنٹ سچویشن ہے, تو اس میں تو ہم کو یہی لگتا کہ یار پچھلے ٹائم کے جو بھی لوگ تھے ان کی غلطیاں تھیں, بٹ اس کے پیچھے ہم نہیں جانا چاہتے. خیر اب جو ہو چکا ہے وہ ہو چکا ہے. پاکستان کی جو چیزیں تھیں وہ اس لڑکی نے بیان کی کہ کون کون سی چیزیں پاکستان کے اندر ہے اور بنگلہ دیش کے اندر انہوں نے مس کیا. خیر بنگلہ دیش کی کافی ساری چیزوں کے بارے میں انہوں نے بات کی. سب سے اسپیشلی میں یہاں پہ یہ بات کروں جنہوں نے رکشا کی بات کی, تو رکشا تو وہی وہاں پہ بنگلہ دیش میں یوز کیا جا رہا ہے جو کہ وہ ایک بندہ سائیکل چلا کے یوز کرتا ہے. یہ کافی مطلب ٹریڈیشنل لگتا ہے, کافی زبردست لگتا ہے. ایسا اکثر پاکستانی ڈراموں میں ہوتا ہے, اسپیشلی ان کے لیے بنایا جاتا ہے, بٹ پاکستان میں یہ چیز نہیں چلتی. یہ چیز بنگلہ دیش کے اندر چلتی ہے, ڈھاکہ سٹی کے اندر, اور جو بنگلہ دیش کے قریبی انڈین ایریاز ہیں وہاں پہ یہ رکشا کافی وائرل ہے اور کافی چلتا ہے. خیر سی این جی کی بات کی تو سی این جی تو وہی نارمل رکشا. مین چیزوں کو اور اگر ڈیپ میں جاؤں تو یہاں پہ میں اسپیشلی بات کروں کہ دیکھو پاکستانی لوگوں کے دل میں نفرت نہیں ہے, پیار ہے. اور ابھی جو کرنٹ سچویشن چل رہی ہے اس سے تو پاکستانی لوگوں کے دلوں میں اور بھی بنگلہ دیش کے لیے جو ہے پیار پیدا ہو رہا ہے اور ابھر کے آ رہا ہے. ان سب چیزوں کی پولیٹکس تھی, گندی پولیٹکس تھی, اور یہ ساری چیزیں ہوئی. میں یہاں پہ اگر اس ٹائم پہ اس لڑکی کی باتوں کو اگر میں دیکھوں تو یہاں پہ دیکھیں انہوں نے کیا بات کی, انہوں نے یہ بات کی کہ انہوں نے وہاں پہ بھی کام کیا, یہاں پہ بھی کام کیا, پر جو میجر ڈفرینس تھا وہ آپ کو پتا چل گیا. اب میجر ڈفرینس کیا تھا اس کے بارے میں اگر میں دوبارہ سے آپ کو وہی بتانے لگا تو وہی بھی پوڈ کاسٹ جو ہے نا کافی ویڈیو جو ہے نا کافی لمبی ہو جائے گی, کیونکہ ساری چیزیں آپ نے پوڈ کاسٹ کے اندر دیکھ لی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو لازمی سبسکرائب کریں.